अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान करीम में दज्जाल का ज़िक्र है या नहीं है? तो प्यारे दोस्तों, मैं आज की इस नशिस्त में कुरान करीम की वो आयत पेश करूँगा जिनसे ये इशारे मिलते हैं कि दज्जाल का ज़िक्र कुरान करीम में मौजूद है। ये ज़हन में रखें, दज्जाल का ज़िक्र कुरान करीम में सराहतन नहीं है, बल्कि इशारतन आयत से वाज़ेह होता है। क्योंकि दज्जाल का शर और उसका फितना इतना बहुत बड़ा है कि हर नबी ने उससे अपनी उम्मत को डराया है और उसको बताया है कि दज्जाल का ज़ूर होना है और वो कुर्बी क़यामत में क़यामत से पहले ज़रूर आएगा। तो प्यारे दोस्तों, सूरह अनआम है और उसकी आयत नंबर 158 है। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, यौमा यअती बअदु आयाति रब्बिका ला यनफ़उ नफ़्सन ईमानुहा लम तकुन आमनत मिन क़ब्लु औ कसबत फ़ी ईमानिहा खैरा। तो रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, जिस दिन आपके रब की बाज़ मख़सूस निशानियाँ आ जाएंगी तो किसी ऐसे शख्स को अब ईमान लाने का फ़ायदा ना होगा जो उससे पहले ईमान ना लाया हो या उसने हालत ईमान में कोई नेकी ना की। तो प्यारे दोस्तों, इस आयत मुक़द्दसा के अंदर अल्लाह ताला की मख़सूस निशानियाँ आ जाने की खबर दी गई है। तो साफ ज़ाहिर है, दज्जाल भी क़यामत की मख़सूस निशानियों में से एक निशानी है। अब इस आयत मुक़द्दसा से जो हमें इशारा मिला है कि दज्जाल भी मख़सूस निशानियों में से एक निशानी है, इसकी तायीद इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपनी सही हदीस एक नकल की है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वो बयान करते हैं कि जब 3 निशानियाँ ज़ाहिर हो जाएंगी तो किसी ऐसे शख्स को ईमान लाने से फ़ायदा नहीं होगा जो उससे पहले ईमान ना लाया हो। वो 3 निशानियाँ कौन कौन सी हैं? नंबर 1 दज्जाल, नंबर 2 दाब्बतुल अर्द और नंबर 3 सूरज का मगरिब से तुलू। तो प्यारे दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ये हदीस बिल्कुल वाज़ेह है और उस आयत मुक़द्दसा के इशारे को साबित कर रही है कि दज्जाल भी उन निशानियों में से है जो क़ुर्ब क़यामत में ज़ुहूर होगा। तो उस वक्त किस शख्स का ईमान लेना उसको फ़ायदा ना पहुँचाएगा। इसी तरह सूरह निसा है, उसकी आयत नंबर 159 है। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, व इम मिन अहलिल किताबी इल्ला लयुमिनन्ना बिही क़ब्ल मौतिही। और नुज़ूल मसीह के वक्त अहले किताब में से हर शख्स मसीह की मौत से पहले उन पर ईमान ले आएंगे। यानी ये जो दज्जाल होगा, इसकी कारगुज़ारियाँ इतनी होगी, आप अंदाज़ा लगाएं, एक दिन साल के बराबर होगा और सूरज यकायक खड़ा रहेगा, रात होने का नाम ना लेगा। तो लोग ऐसी चीज़ें जब देखेंगे तो इस बदबख्त को खुदा मान बैठेंगे और वो इतनी कारगुज़ारियाँ करेगा, जिंदों को मुर्दा, मुर्दे को मुर्दों को ज़िंदा। उसके ऐसे कारनामे होंगे जो कुदरत कामिला के साथ मिलते जुलते होंगे। तो लोगों की अक्लों पर पर्दे पड़ जाएंगे, अच्छे खासे अक्ल रखने वाले लोग भी वो भी उसको खुदा कह डालेंगे और जिसकी वजह से वो उनके ऊपर ईमान ले आएंगे। तो अहले किताब में से ऐसे लोग भी होंगे जो मसीह की मौत से पहले, याद रखिए मसीह 2 तरह के हैं, एक मसीह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है और एक मसीह वो दज्जाल है। मसीह दोनों हैं, दज्जाल भी मसीह है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी मसीह है। फ़र्क सिर्फ इतना है, दज्जाल बदबख्त वो मसीही ज़लालत और गुमराही वाला मसीह है, यानी वो मसीह है, लोगों को आसानी पहुंचाएगा और अल्लाह ताला ने उसको चंद चीज़ों पर कुदरत दी है जिसकी वजह से वो लोगों में मशहूर हो जाएगा, लोग उसके ऊपर ईमान ले आएंगे। लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ऐसे मसीह हैं जो हिदायत कामिला पर होंगे और हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की इत्तिबा में क़ुर्ब क़यामत में तशरीफ़ लाएंगे। सही हदीस से साबित है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, एक लिहाज से ये बात भी वाज़ी हो गई कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने दज्जाल को कत्ल करना है। तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर एक ज़िद को ज़िक्र करके दूसरी को हस्फ कर दिया, यानी
عیسیٰ علیہ السلام کا تشریف لانا اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ دجال کا ظہور بھی ہوگا، دجال بھی آئے گا، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے اس وجہ سے کہ دجال کو قتل کریں گے اور اس کائنات پر نظام اسلام کو قائم کریں گے۔ لیکن ایک جواب یہ بھی دیا گیا ہے کہ دجال کا ذکر قرآن کریم میں صراحتاً اس وجہ سے نہیں کیا گیا بلکہ اشاروں کے ذریعے کیا گیا، کیونکہ دجال کی تحقیر کو بیان کرنے کے لیے اور اس کی حقارت ضلالت کو بیان کرنے کے لیے۔ تو پیارے دوستو، اس کے اوپر ایک اور بات بھی ہو سکتی ہے، وہ یہ کہ پھر یاجوج ماجوج کا ذکر قرآن مجید میں کیوں آیا ہے؟ وہ بھی تو فساد مچائیں گے، وہ بھی تو اس کائنات میں دھنکا فسادی کریں گے، تو پھر یاجوج ماجوج کا ذکر قرآن کریم میں کیوں کیا گیا؟ اس کا جواب امام بلقینی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بالکل ستھرا جواب دیا۔ آپ فرماتے ہیں قرآن کریم میں ان مفسدین کا ذکر کیا گیا ہے جو گزر چکے ہیں، کیونکہ یاجوج ماجوج بھی ایک ایسی قوم تھی جو گزر چکی ہے لیکن موجود ہے آج بھی، تاکہ ان کے انجام سے عبرت حاصل کی جائے، اور آنے والے مفسدین کا ذکر قرآن مجید میں نہیں کیا گیا۔ دجال کا ظہور چونکہ ہونا ہے، آگے آئے گا، اس وجہ سے اس کا ذکر نہیں کیا گیا، اور یاجوج ماجوج چونکہ اب بھی موجود ہے اس وجہ سے اس کا ذکر کیا گیا تاکہ لوگ عبرت حاصل کریں اور اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے بن جائیں۔ لیکن امام بلقینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں لیکن اس جواب پر بھی یاجوج اور ماجوج سے معارضہ ہو سکتا ہے، یعنی اس جواب پر بھی کچھ باتیں کہی جا سکتی ہیں، بات ہو سکتی ہے۔ علامہ بغوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی تحقیق کے مطابق قرآن کریم کی یہ سورہ مومن ہے اور آیت نمبر 57 ہے، علامہ بغوی نے بھی اس آیت سے دجال کے ظہور، دجال کے موجود ہونے کا یعنی ظہور ہوگا قرب قیامت میں اشارہ نکالا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ۔ یقیناً آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا لوگوں کے پیدا کرنے سے زیادہ بڑا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں مانتے، اکثر لوگ نہیں جانتے۔ تو علامہ بغوی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس آیت میں الناس سے مراد دجال ہے، اور یہ کل کا اطلاق جز پر ہے۔ یہ اطلاق اگر کسی قرینہ سے ثابت ہو تو یہ بہت اچھا جواب ہے۔ تو پیارے دوستو، بہرحال خلاصہ یہ ہے پوری اس گفتگو کا، دجال کا ذکر قرآن کریم میں اشارتاً اور صراحتاً موجود نہیں ہے، اشارتاً موجود ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ دجال کا ظہور ہونا ہے۔ اسے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ دجال کا ذکر قرآن مجید میں بالکل موجود ہے، کہا جا سکتا ہے۔ دجال کے ہاتھ پر ایسے کام ظاہر ہوں گے، ان کا اس باب کی حدیث میں ذکر کیا گیا ہے جو آپ سن چکے ہیں۔ یاد رکھیے دجال مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں داخل نہ ہو سکے گا، تمام روئے زمین پر وہ ظہور پذیر ہوگا، اور وہ بیت المقدس کا جب قصد کرے گا وہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے اور اس کو قتل کریں گے اور اس کو سبق سکھائیں گے۔ اللہ کریم ہم سب کو انبیاء کرام اور بالخصوص حضور نبی کریم علیہ السلام کے پیغام کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔